16 दिसंबर 1971 एक ऐसा दिन जो कभी नहीं बुलाया जा सकता। वो दिन जब कायदे आजम का पाकिस्तान टूट गया। किसने तोड़ा? कोई कहता है शेख मुजीबुर रहमान ने, कोई इल्जाम लगाता है जुल्फकार अली भुट्टो पर, तो किसी का जोर फौजी आमर जनरल यहिया खान पर चलता है। लेकिन हकीकत क्या है? चलिए इसके बारे जानते हैं इस वीडियो में। आज पाकिस्तान टूटे 52 साल हो चुके हैं, लेकिन इस सवाल का जवाब नहीं मिलता कि पाकिस्तान किसने तोड़ा है। क्यों? क्योंकि इस सवाल का जवाब इतना सीधा नहीं जितना नजर आता है। हकीकत ये है कि सब ने अपना हिस्सा डाला, यहाँ तक कि उन्होंने भी किरदार अदा किया जिनका कोई नाम नहीं लेता। मसलन अयूब खान। पाकिस्तान के दो टुकड़े होने की तमाम तर बुनियादें अयूब खान के दौर में ही रख दी गई थी। इनके फैसले, इनका रवैया और इनका अंदाज, ये सब बांग्लादेश बनने का सबब बने। इसमें कोई शक नहीं कि अयूब खान का दौर सनती इनकलाब का दौर बिल्कुल था, लेकिन ये सारी तरक्की हो कहाँ रही थी? सिर्फ और सिर्फ मगरबी पाकिस्तान में, और इस बात की गवाही खुद अदादो शुमार देते हैं। सन 1950 में पाकिस्तान की फीकस आमदनी थी 311 रुपए। अगर दोनों बाजुओं को अलग अलग देखें तो मगरबी पाकिस्तान में ये 338 रुपए थी और मशरकी पाकिस्तान में 287 रुपए, यानी 51 रुपए का फर्क। 1960 में भी, यानी 10 साल बाद भी ये फर्क मौजूद रहा, बल्कि और बढ़ गया। इस अरसे में तो मशरकी पाकिस्तान की फीकस आमदनी 287 से कम होकर 278 रुपए रह गई। और फिर आया सबसे भयानक दौर। 1970 तक ये फर्क 206 तक पहुंच गया। 1961 से 1970 तक 10 सालों में पाकिस्तान की फीकस आमदनी 424 रुपए हुई। मगरबी पाकिस्तान में 537 रुपए और मशरकी पाकिस्तान में 331 रुपए। जी हाँ, इन 10 सालों में अयूब खान के सुनहरी दौर में भी मशरकी पाकिस्तान की आमदनी में सिर्फ 53 रुपए इजाफा हुआ, जबकि मगरबी पाकिस्तान में ये इजाफा 171 रुपए था। मशरकी पाकिस्तान की आबादी मुल्क का तकरीबन 60% थी। मोहतात अंदाजा भी रखें तो करीब 56% तो बनता ही है। लेकिन 1951 तक इसे वफाकी हुकूमत के अखराजात में से सिर्फ 20% मिलता। 1965 के 5 साला मंसूबे में भी मशरकी पाकिस्तान का हिस्सा सिर्फ 36% था। तभी तो मुजीबुर रहमान कहते थे कि मुझे इस्लामाबाद की सड़कों से पटसन की खुशबू आती है। बात सख्त थी, लेकिन इतनी गलत भी नहीं थी। अयूब खान के दौर में मशरकी पाकिस्तान को जानबूझकर नजरअंदाज किया गया, जिसका नतीजा बहरहाल यही निकलना था। अयूब खान के सेक्रेटरी इत्तलात थे अल्ताफ गौहर। इन्होंने एक किताब लिखी, अयूब खान फौजी राज के पहले 10 साल, जिसमें इन्होंने एक अजीब वाकया लिखा। एक बार वो अयूब खान से गुफ्तगू कर रहे थे, मशरकी पाकिस्तान का जिक्र आया तो वो गुस्सा कर गए। कहने लगे, जब भी बंगालियों का जिक्र आता है तुम जज्बाती हो जाते। फिर कहा, मैंने इन्हें एक दूसरा दारुल हुकूमत इसलिए दिया है कि एक दिन इन्हें इसकी जरूरत पड़ेगी। वो हमारे साथ नहीं रहेंगे। यानी बांग्लादेश का बीज मगरबी पाकिस्तान में बोया गया। अगरतला साजिश भी अयूब खान के दौर में ही हुई। ये 6 जनवरी 1968 का दिन था, जब कई लोग गिरफ्तार हुए। उन पर इल्जाम था कि इन्होंने भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान तोड़ने की साजिश की। इस केस में अवामी लीग के सरबराह शेख मुजीबुर रहमान का नाम भी शामिल था। सबको गिरफ्तार कर लिया जाता है, कुछ तो जेल में ही मार दिए जाते हैं, जिस पर मशरकी पाकिस्तान में गमो गुस्सा बढ़ता चला गया। अवाम के जज्बात उरूज पर थे, यहाँ तक कि 1969 में ये मुकदमा वापस लेकर मुजीबुर रहमान को रिहा कर दिया। मुजीब पहले से भी ज्यादा मकबूल हो गए और खतरनाक भी। इसलिए हम कह सकते हैं कि सुकूते ढाका की बुनियादें दरअसल अयूब खान के दौर में ही रख दी गई थी, जिस पर बांग्लादेश की तामीर हुई अगले दौर में, यानी यहिया खान के दौर में। पाकिस्तान के स्याह सफेद के अगले मालिक थे जनरल यहिया खान, जो पाकिस्तान के सदर भी थे, चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर भी, वजीर दिफा भी और वजीर खारजा भी। इन्होंने मुल्क में इंतखाबात करवाने का ऐलान किया। फिर दिसंबर 1970 में वो इलेक्शन हुए, जिसने पाकिस्तान की किस्मत का फैसला कर दिया। सारे अंदाजे गलत साबित हुए। मुजीबुर रहमान ने मशरकी पाकिस्तान में क्लीन स्वीप कर दिया। इन्हें इतनी बड़ी अक्सरियत मिल गई कि इन्हें वजीर आजम बनाने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं। लेकिन यहिया खान ने ये रास्ता नहीं चुना और मगरबी पाकिस्तान में जुल्फकार अली भुट्टो का साथ दिया। मुजीबुर रहमान को गिरफ्तार कर लिया जाता है। 25 मार्च 1971 को मशरकी पाकिस्तान में एक ऑपरेशन का आगाज होता है। एक ऐसा कदम जिसने दोनों मुल्कों में फासले और बढ़ा दिए और मुल्क पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंच गया। यहाँ तक कि 16 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान के 90,000 फौजियों ने ढाका में हथियार डाल दिए। कायदे आजम का पाकिस्तान टूट गया। दुनिया की तारीख है कि अकलियत जिदोजहद से अक्सरियत से अलग होती है, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं हुआ। यहाँ 16 दिसंबर 1971 को अक्सरियत ने अकलियत से जान छुड़वाई और बांग्लादेश बना लिया। पाकिस्तानी कौम को बहुत गहरा घाव लगा। जख्मी कौम को कुर्बानी के लिए एक बकरे की जरूरत जो थी, यहिया खान से अच्छा कौन हो सकता? एक रंगीन मिजाज आमर से बेहतर
کون ہو سکتا تھا؟ یحییٰ ہمیشہ کے لیے ولن بن گئے، بننے بھی چاہیے تھے، آخر اپنی ہی قوم کے خلاف ظالمانہ آپریشن کرنے کا حکم بھی تو انہوں نے ہی دیا تھا۔ ہاں، اس میں حصہ ذوالفقار علی بھٹو کا بھی تھا۔ 1970 کے الیکشن کے بعد بھٹو کا بیانیہ وہی تھا جو اسٹیبلشمنٹ کا تھا، وہ ان کے کھیل کے اہم کھلاڑی۔ 3 مارچ 1971 کو جب آئین ساز اسمبلی کا اجلاس ڈھاکہ میں ہونا تھا، تب یہ بھٹو ہی تھے جنہوں نے اس کی مخالفت کی۔ ان کا مشہور زمانہ جملہ تھا، جو ڈھاکہ جائے گا اس کی ٹانگیں توڑ دیں گے۔ 28 فروری 1971 کی یہی تقریر تھی جس پر صحافی عباس اطہر نے سرخی جمائی تھی، جو آج تک بھٹو سے چپکی ہوئی ہے۔ ادھر تم ادھر ہم، پاکستان توڑنے والے تمام کرداروں میں سے صرف مجیب الرحمان ہی ایسے ہیں جنہوں نے اپنا کردار بعد میں تسلیم کر لیا۔ بنگلہ دیش بننے کے بعد BBC کو انٹرویو دیتے ہوئے مجیب نے کہا کہ میری زندگی میں خوشی کا سب سے بڑا دن تھا جب بنگلہ دیش بنا۔ جب سوال کیا گیا کہ آپ بنگلہ دیش بنانے کا کب سے سوچ رہے تھے، تو انہوں نے کہا بہت سالوں سے، لیکن مغربی پاکستان میں سب خاموش رہے۔ حکومت پاکستان نے اتنے بڑے سانحے کی تحقیقات کا آغاز کیا اور اس وقت کے چیف جسٹس حمود الرحمان کی سربراہی میں ایک کمیشن بنایا۔ 300 سے زائد گواہوں کے بیانات لیے گئے۔ پھر پہلی رپورٹ 1972 میں اور دوسری رپورٹ 1974 میں پیش کی گئی، لیکن اس رپورٹ کو آج تک ظاہر نہیں کیا گیا۔ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ سرکاری سطح پر بھی منظر پر نہیں لائی گئی۔ پاکستان ٹوٹنے میں صرف ان شخصیات کا ہی نہیں بلکہ اور بھی بہت سے فیکٹرز کا ہاتھ تھا۔ پہلی وجہ مغربی پاکستان کی نوکرشاہی اور عسکری قیادت کو خطرہ تھا کہ اگر سیاسی نظام کو جمہوری انداز میں چلایا گیا تو بنگالی ہمیشہ اقتدار میں رہیں گے، اس لیے جمہوریت آپشن ہی نہیں تھا۔ بنگالی سے تعلق رکھنے والے وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین کو پنجاب کے غلام محمد نے برطرف کر دیا، اور ایسا ٹرینڈ شروع ہوا جس کا خمیازہ آنے والی کئی نام نہاد جمہوری حکومتوں کو بھگتنا پڑا۔ دوسری وجہ پاکستان کے ان دونوں بازوؤں کے درمیان 1000 میل کا فاصلہ تھا اور ان کو جوڑنے والا صرف ایک رشتہ تھا، اسلام۔ لیکن پاکستان بننے کے بعد یہاں کے حکمرانوں نے اسلام میں کوئی دلچسپی ہی نہیں دکھائی۔ مشرقی پاکستان میں سوشلسٹ اور سیکولر نظریات پھلتے پھولتے رہے۔ بالآخر نتیجہ ملک ٹوٹنے کی صورت میں ہی نکلا۔ پاکستان کے قیام پر ایک وعدہ کیا گیا تھا کہ انصاف پر مبنی ایک معاشرہ تشکیل دیا جائے گا، اہلیت کو اولیت دی جائے گی، لیکن ظلم و جبر اس ملک میں قانون بن گیا اور حکمرانوں کے ہاتھوں میں کھلونا بن گیا۔ ایسا ملک کہاں چلتا؟ ایک اور وجہ پاکستانی قیادت کا بلا وجہ جذباتی پن تھا۔ بنگالی کو اردو زبان کے ساتھ قومی زبان کا درجہ نہ دینا زیادتی، سرکاری زبان صرف اردو ہوگی، یہ ایک جذباتی نعرہ تھا۔ اردو تو آج تک سرکاری زبان نہیں بن سکی، لیکن اس جذباتی نعرے سے بنگلہ دیش ضرور بن گیا۔ ایک اور اہم وجہ تھی دارالحکومت کراچی سے اسلام آباد جانا۔ کراچی ہر قوم کا شہر تھا، یہ اردو اور سندھی بولنے والوں کا شہر بھی تھا تو بنگالی بولنے والوں کا بھی تھا، لیکن نیا دارالحکومت راولپنڈی میں بنایا گیا، GHQ کے دامن۔ سب پر واضح ہو گیا کہ اب جو حکومت چلے گی وہ GHQ کی گود میں بیٹھ کر چلے گی۔ پھر ایک کے بعد دوسرا بھیانک فیصلہ ہوتا گیا، جیسے 70 کے انتخابات کے بعد عوامی لیگ کو اقتدار نہیں دیا گیا، اور یہ سب فوج اور مغربی پاکستان کے سیاستدانوں نے مل کر کیا۔ مجیب الرحمان نے تو یہ تک کہا تھا کہ 6 نکات بھی نافذ ہوں گے اور پاکستان بھی ایک رہے گا۔ جیت کے بعد مشرقی پاکستان کو آئینی اور قانونی حق ملنا چاہیے تھا، جو کہ نہیں دیا گیا۔ الٹا ان کے خلاف ایسا آپریشن کیا جس کے بعد واپسی کا کوئی راستہ نہیں بچا۔ اتنی آسانی سے تو گھر نہیں ٹوٹتے۔ یہ تو ایک ملک، مشرقی پاکستان کو بنگلہ دیش بنانا کوئی آسان نہیں تھا۔ یہ کسی ایک بندے کے بس کی بات نہیں تھی، ہو بھی نہیں سکتی تھی۔ یہ پاکستانی قیادت کی مجموعی غفلت، سازش اور بھیانک فیصلوں کا نتیجہ تھا۔